आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए नए उन्वान के साथ नोट्स लेकर आई हूँ। इस वीडियो में आप जो नोट्स देखेंगे वो ऑनलाइन क्लास में जो काम करवाया गया है वो मुकम्मल नोट्स मौजूद हैं। हमारा उन्वान है नौजवान सिपा सालार। ये आपकी 5th क्लास की किताब कारवान उर्दू में मौजूद है, नौजवान सिपा सलार। इसके हम आज इस वीडियो में मुकम्मल नोट्स मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। सामने स्क्रीन पर आपको नज़र आ रही है नौजवान सिपा सलार के ये अल्फाज मायनी हैं। पहला लफ्ज़ लिखा हुआ है बहरी, इसका मतलब होता है समंदरी। दूसरा लफ्ज़ लिखा है नाज, इसका मतलब होता है गरूर। इसी तरह फसील शहर की चार दीवारी को कहते हैं। अबूर करना मतलब होता है पार करना। नंबर 5 पे लिखा हुआ है सिरे, मतलब इसका होता है कोने। नंबर 6 पे लिखा हुआ है बगोला, तेज़ हवा। जैसे कभी आपने देखा होगा आंधी और तूफ़ान आती है, बहुत तेज़ हवा आती है, उसको हम बगोला कहते हैं या तेज़ हवा कहते हैं। उसके बाद लिखा हुआ है रोंदना, इसका मतलब होता है पाँव तले कुचलना। 8वां लफ्ज़ है हुस्न सलूक, जिसका मतलब होता है अच्छा सलूक करना। ये आपने खूबसूरत सा टाइटल पेज बनाना है अपनी कॉपी पर। उन्वान आपने नौजवान सिपा सलार लिखना है। सरगर्मी आपने अल्फाज मायनी लिखनी है। पहले पेज पे आपके पास ये अल्फाज मायनी आएंगे। उसके बाद आपने सरगर्मी लिखनी है सवाल जवाब की। पहला सवाल आपके पास है सिंध को बाबुल इस्लाम क्यों कहा जाता है। इसका जवाब है इस्लाम सिंध के रास्ते फैला, इसलिए सिंध को बाबुल इस्लाम कहा जाता है। ये आपने पहला सवाल अपनी कॉपी पर करना है। एंडिंग लाइन ड्रॉ करनी है। उसके बाद आपने सवाल नंबर 2 लिखना है। मेरे साथ पढ़ेंगे तो तलफ़ुज़ भी आपका क्लियर हो जाएगा और आपको लिखने में भी आसानी होगी। सवाल नंबर 2 है दीबल की बंदरगाह कहाँ वाक़या है। जवाब है दीबल की बंदरगाह मौजूदा शहर कराची के करीब वाक़या है। सवाल नंबर 3 है आपके पास, मैं इसे जूम कर देती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए। मंजनीक किसे कहते हैं। तो प्यारे बच्चों, मंजनीक एक ऐसी मशीन होती है, पुराने ज़माने में आपने किसी मूवी में देखी होगी। एक ऐसी मशीन होती है जिसमें बहुत हैवी बड़े बड़े पत्थर रख कर, गुलेल की तरह एक मशीन होती है जिसमें बहुत बड़े बड़े पत्थर रख कर उससे चलाया जाता है। और ये मशीन अक्सर जो है किलों की जो दीवारें होती हैं उनको तोड़ने में इस्तेमाल की जाती है। तो इसका जवाब है वो मशीन जिसमें बड़े बड़े पत्थर रख कर किलो की फसील तोड़ने के लिए इस्तेमाल की जाती है, उसे मंजनीक कहते हैं। तलफ़ुज़ मेरे साथ दोहराएं मंजनीक, ताकि आपको ज़बान पर ये लफ्ज़ आपके आ जाए, क्योंकि ये आपने पहली दफ़ा लफ्ज़ सुना है मंजनीक। उसके बाद आपके पास सवाल नंबर 4 मौजूद है। मैं इसे जूम कर देती हूँ। मोहम्मद बिन कासिम ने दरिया को कैसे अबूर किया। अबूर का मतलब होता है पार करना। तो मोहम्मद बिन कासिम ने दरिया को कैसे अबूर किया। जब वो मोहम्मद बिन कासिम दरिया को अबूर करके गए थे, उसके बाद ही उन्होंने जंग लड़ी थी और वो फतह हासिल की थी। तो इसका जवाब है मोहम्मद बिन कासिम ने दरिया के मगरबी किनारे पर दरिया की चौड़ाई के बराबर कश्तियाँ जमा की और उन्हें लंबाई के रुख पर बंधवा दिया। यूं एक पुल बन गया और सारी फौज पार उतर गई। उसके बाद सवाल नंबर 5 मौजूद है आपके पास। राजा दाहिर की मौत और जंग की फतह का हाल अपने अल्फाज में तहरीर करें। ये सवाल है आपके पास। इसका जवाब है मोहम्मद बिन कासिम ने
راجہ داہر کی قیدی مسلمان عورتوں کی آواز پر لبیک کہتے ہوئے سندھ پر حملہ کیا۔ 10 دن تک جنگ جاری رہی۔ راجہ داہر کو شکست ہوئی۔ بہت سے غیر مسلم محمد بن قاسم کے حسن سلوک سے متاثر ہوئے اور پھر وہ متاثر ہو کر مسلمان ہو گئے۔ یہ اس کا جواب ہے۔ یہ آپ عزیز اسٹوڈنٹس، آپ نے یہ اپنی کاپی پر یہ کمپلیٹ کرنا ہے اور اچھی رائٹنگ سے اور صفائی کے ساتھ کمپلیٹ کرنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم عزیز طلبہ۔ آج اس ویڈیو میں ہم ایک نئے عنوان کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں۔ عنوان کا نام ہے نوجوان سپہ سالار۔ اس میں ایک ایسے نوجوان کی کہانی ہے جس نے سندھ کو فتح کیا تھا۔ سندھ کو پاکستان کو باب الاسلام بھی کہا جاتا ہے۔ باب کا مطلب ہوتا ہے دروازہ اور اسلام کا مطلب آپ کو پتہ ہے، تو سندھ کو اسلام کا دروازہ بھی کہا جاتا ہے کیونکہ سندھ سے ہی سب سے پہلے اسلام داخل ہوا تھا۔ تو اس میں کچھ اس طرح سے ہے کہ ایک دفعہ لنکا سے کچھ بحری جہاز عرب آ رہے تھے۔ بحری جہاز بولتے ہیں سمندر کے جہاز کو، جن پر تجارتی مال لدا ہوا تھا، اور اس میں کئی مسلمان بھی موجود تھے جو حج کرنے جا رہے تھے۔ جب یہ جہاز سمندر کے قریب پہنچا تو وہاں پہ بحری ڈاکوؤں نے اس جہاز کو لوٹ لیا اور عورتوں اور بچوں کو قیدی بنا لیا۔ جب یہ خبر عراق کے گورنر حجاج بن یوسف کو موصول ہوئی تو اس نے محمد بن قاسم کو، جو کہ اس کی فوج کا سپہ سالار تھا، اس کو حکم دیا کہ وہ سندھ پر حملہ کرے اور ان قیدی عورتوں اور بچوں کو آزاد کروائے ظالم بادشاہ کی قید سے۔ محمد بن قاسم 12,000 فوج کو لے کر سندھ پہنچا اور اپنے ساتھ ایک پتھر برسانے والی مشین جسے منجنیق کہتے ہیں وہ بھی اپنے ساتھ لے کر آئے، جسے 500 لوگ مل کر اس مشین کو چلاتے ہیں، اور اس مشین کا نام العروس تھا۔ محمد بن قاسم نے العروس نامی منجنیق مشین اور اپنے فوجیوں کے ذریعے سے دیبل شہر کو فتح کر لیا تھا۔ اس کے بعد سندھ کے جو مغرب کا پورا علاقہ تھا وہ محمد بن قاسم کے اختیار میں آ گیا، اور راجہ داہر جو ہے وہ اپنی فوج کو لے کر مشرق کی دریائے سندھ کے مشرق کی جانب چلا گیا۔ اب دریا کو عبور کرنا آسان کام نہیں تھا، تو محمد بن قاسم نے کیا کیا کہ دریا کی چوڑائی کے برابر کشتیاں جمع کیں، ٹھیک ہے، اور ان کو لمبائی کے رخ پر ایک دوسرے سے باندھ دیا، اور اس طرح وہ پل بن گیا، اور اس کے اوپر چل کر اس کی ساری فوج جو ہے وہ مغرب سے مشرق کی جانب پہنچ گئی۔ وہاں پر جا کر راجہ داہر کے ساتھ انہوں نے مقابلہ کیا۔ محمد بن قاسم کی فوج جو ہے وہ 12,000 پر مشتمل تھی، اور راجہ داہر کی جو فوج تھی وہ 60,000 پر مشتمل تھی۔ اب محمد بن قاسم نے منجنیق کے ذریعے سے دشمن پر بڑے بڑے پتھر پھینکے اور ایسے تیر چلائے جن کے سروں پر آگ کا گولہ لگا ہوتا تھا، جیسے یہ آپ کو اسکرین پر نظر آ رہا ہے۔ ایسے تیر انہوں نے برسائے جس کے پیچھے آگ لگی ہوتی تھی۔ جب ایسے تیر راجہ داہر کی فوج کے اوپر آتے تھے تو اس کی فوج میں جو شامل ہاتھی تھے وہ ڈر کر بھاگ جاتے تھے۔ تو اس طرح پھر کیا ہوا کہ 10 دن تک فوج کے راجہ داہر کے ساتھ جنگ رہی، اور 10ویں دن جو ہے راجہ داہر جو ہے وہ مارا گیا، اور وہاں پر محمد بن قاسم کو فتح ہوئی، اور انہوں نے ہندوستان میں اپنی حکومت قائم کی، اور ان کے اچھے حسن سلوک کی وجہ سے وہاں پہ جو موجود لوگ تھے ان سب نے بھی اسلام قبول کر لیا۔